अस्सलाम वालेकुम और काफ में आप लोगों को खुश आमदीद। हमारी लास्ट वीडियो में जिसमें मैंने बात की थी अभी रिसेंटली जो पाकिस्तान में एक ऑनलाइन ट्रेडिंग स्कैम हुआ था। कुछ ऐप्स थी जो कि लोगों को ट्रेडिंग कराती थी ऑनलाइन, और उसके बाद जो है वो एक फ्रॉड हुआ और उसके बाद बहुत सारे लोगों का जो है वो पैसा लेके उड़ गई। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अब उनके ऊपर कोई क्लेम भी नहीं है और ना ही उनको जो है एक्सेस करना कोई इतना इजी काम है। दो कि एफआईए ने ये कहा तो है कि वो उनका इन्वेस्टिगेशन करेंगी, लेकिन फिर भी जिनके साथ फ्रॉड हो गया उसका वापसी मुमकिन है। तो इसी मद्देनज़र में मैंने आपसे बात की थी कि हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे क्रिप्टो करेंसी की। ये क्रिप्टो करेंसी क्या है? तो आज इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है क्रिप्टो करेंसी। क्रिप्टो करेंसी क्या है और इसकी आज अब हमारे दौर में इसकी क्या वैल्यू है, चूँकि अब आप देखते हैं जो एक मीडिया का दौर है या एक डिजिटल कंप्यूटराइज्ड रेवोल्यूशन जो है, जिसमें कि आपका चीज़ों को ख़रीदना, ऑनलाइन बाय करना, सेल करना या किसी तरह से भी जो भी करना, तो ज़ाहिरी बात है वो जो ट्रेडिशनल पैसों का जो एक सिस्टम बना हुआ है उसमें थोड़ा बहुत तो मुख्तलिफ़ तरीके और मुख्तलिफ़ प्रोसेस से गुज़रना पड़ता है, जिसके बाद जो है आप लोगों को जो है उसका कोई फ़ायदा होता है। लेकिन इस मामले का जो हल निकाला गया वो चूँकि आज तो नहीं निकाला गया, लेकिन अब जो एक न्यू रेवोल्यूशन जो आगे प्रोस्पेक्ट किया जा रहा है वो आने वाली है, वो यही है, वो है क्रिप्टो करेंसी की। सिंपल सी डेफिनेशन अगर हम करें तो क्रिप्टो करेंसी या जिसे हम बिटकॉइन कहते हैं, बिटकॉइन एक डिसेंट्रलाइज्ड डिजिटल करेंसी का नाम है। अगर हम थोड़ी सी पहले हिस्ट्री की इसकी बात करें तो सतोशी नाकामोटो 2009 में उसने बिटकॉइन के नाम से एक कंपनी लॉन्च की थी, जिसका मकसद था इलेक्ट्रिकल डिजिटल करेंसी को माइन करना, बनाना, ताकि लोग जितनी भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस होती हैं या जहाँ भी जो भी उनकी जो ट्रांजैक्शन होंगी वो क्या हो, सारी ऑनलाइन हो और डिजिटल हो। जैसे कि आप जानते हैं बैंक्स जो पैसा बनाते हैं उसके ऊपर ट्रस्ट या पीछे जो उसको एंडोव करता है वो कौन करता है? वो बैंक्स करते हैं। लेकिन क्रिप्टो करेंसी के मामले में ऐसा सीन बिल्कुल भी नहीं है। क्रिप्टो करेंसी एक डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम है। डिसेंट्रलाइज से मुराद कि इसको हर वो कंप्यूटर, ये जो सिस्टम वर्क करता है वो एक कंप्यूटर की एक बहुत बड़ी चेन है जिसको नाम दिया जाता है ब्लॉकचेन, और उसमें हर बंदा जो है उसको जो है एक्सेस कर सकता है। लेकिन इससे मुराद ये हरगिज़ नहीं है कि हर बंदा वहाँ से ट्रांजैक्शन कर सकता है या बिटकॉइन ख़रीद सकता है या बेच सकता है। उसके लिए ऑफ कोर्स एक बहुत ही कमाल का और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का जो है कंप्यूटर सिस्टम बनाएंगे। तो ये 2009 में जैसे बिटकॉइन शुरू हुआ उस वक़्त जो है शुरू में तो इसकी इतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं थी। मिसाल के तौर पर मैं पढ़ रहा था जहाँ पे ये ज़िक्र किया जा रहा था कि जो बिटकॉइन शुरू में इनिशियल डेज़ में जो उसकी कीमत थी उस वक़्त थी तकरीबन $150, और आज एक बिटकॉइन की कीमत तकरीबन $62,000 की है। तो ये है बिटकॉइन की बढ़ती हुई मकबूलियत। और अगर हम इसकी बात करें कि इस बिटकॉइन बनता कैसा है या बनाया कैसे जाता है और बिटकॉइन को माइनिंग जिसे कहते हैं वो कैसे होती है, तो उसमें आप देखें कि ये एक बहुत ही बड़ा कंप्यूटर का एक चेन है। सबसे पहले एक ब्लॉक चेन यानी कि एक बहुत बड़ा यूनिट होगा जो कंप्यूटर का, वो ऐड होता जाएगा जो प्रीवियसली कंप्यूटर होगा जिसको हम नाम देते हैं ब्लॉक का, और उसके अंदर जो है एक नया कंप्यूटर ऐड हो जाएगा। ये पूरा सिस्टम मिलके एक ब्लॉक चेन बनाता है, और इस तरह जो है जब भी कोई नई ज़रूरत पड़ेगी तो एक नया कंप्यूटर ऐड होता जाएगा। इसीलिए और इसी वजह से इसको डिसेंट्रलाइज्ड भी बोलते हैं, यानी कि इसके ऊपर ना तो किसी बैंक का कंट्रोल होगा ना ही और किसी इंस्टीट्यूशन का।
یہ خود لوگ جو ہے اس کو ایک کمپیوٹر اسٹیٹسٹیکل مینرز میں جو ہے بٹ کوائنز کو مائن کرتے ہیں مختلف کمپنیز۔ اب آپ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس طرح تو ہر کوئی مائننگ کر سکتا ہے، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ اس کے لیے بہت بڑی میتھمیٹیکل پزلز ہیں، اور اس کے علاوہ بھی جو اس کے ڈیجیٹل کاسٹ ہیں، یعنی کہ کمپیوٹرز کے جو کاسٹ ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ تو اس وجہ سے یہ ایک سیف اور اوتھینٹک سسٹم مانا جا رہا ہے، اور اس میں ایسا بھی نہیں ہے کہ اگر آپ کا بٹ کوائن خریدا ہے تو اگر کوئی فراڈ ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ، یا آپ کہیں پہ ٹرانزیکشن کے ساتھ فراڈ کر سکتے ہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ بٹ کوائن جو ہے وہ آپ کو ایک یونیک قسم کا کوڈ دیتا ہے، کمپیوٹرائزڈ کوڈ، جو کہ ہارڈ ہے، بہت زیادہ ہارڈ ہے اس کو ایکسیس کرنا کسی بھی اور یوزر کے لیے۔ اس کے علاوہ بلاک چین کے جو کمپیوٹرز ہوتے ہیں اس میں جو ہوتے ہیں وہ ساری انفارمیشن جو کہ ایک بٹ کوائن یوزر جو ہے، یا کوئی بھی سیلر ہے، یا کوئی بھی ایکسچینج کر رہا ہے، یا کوئی بھی بٹ کوائن سے ٹرانزیکشن ہوئی ہے، وہ سارا ڈیٹا آپ کا جو ہے وہ ان کمپیوٹرز میں یا بلاک چینز میں سیو ہو جائے گا، ٹائم کے ساتھ اور ڈیٹ کے ساتھ، اور اس کے علاوہ جو ٹرانزیکشن آپ نے کی ہوگی اس کی ساری ڈیٹیلز وہ ان کمپیوٹرز میں موجود ہے، اور یہ ختم نہیں ہونے والے۔ اسی لیے جو ہے وہ بٹ کوائن کو ایک اوتھینٹک سورس مانا جاتا ہے، اس کی اگر اوتھینٹسٹی کی بات کی تو تھا اس کا بٹ کوائن کا میکنزم۔ اب تھوڑی سی ہم بات کرتے ہیں کہ کیا یہ پاسبل بھی ہے اس طرح کا، کیونکہ سننے میں تو بڑا ہی عجیب لگتا ہے کہ اس طرح کی کوئی ڈیجیٹل کرنسی ہوگی، یا کوئی بینک کے بغیر بھی کوئی کرنسی ہو سکتی ہے، لیکن حقیقت میں ایسا ہے، اور بالکل ہے، کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بٹ کوائن آج اگر آپ بٹ کوائن پرچیز کرتے ہیں تو وہ آپ کو $62,000 کا ملتا ہے، اور یہ کوئی ایک کمپنی نہیں ہے جو آپ کو سیل کرتی ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 2009 میں جو ہے یہ انیشلی فرسٹ بٹ کوائن لانچ ہوا تھا، اور آج تقریباً 5,000 سے زیادہ اور آج تقریباً 50,000 سے زیادہ کمپنیز جو ہیں وہ بٹ کوائن کو مائن کر رہی ہیں، اور اسی وجہ سے اب فیوچر میں جو ہے اس کے اور زیادہ بڑھنے کے چانسز ہیں۔ لیکن ایک کنسرن ہے، اور وہ کنسرن ہے بٹ کوائن مائننگ کے ساتھ اس کے انوائرمنٹل امپیکٹ کا، کیونکہ اب جو دنیا اگر اس سائٹ پہ آ بھی جاتی ہے بلاک چین والی سائٹ پہ، تو ایک بہت بڑا کمپیوٹرز سسٹم اور نیٹ ورک بنانا پڑے گا۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جتنے بھی بٹ کوائن مائنرز ہوں گے، جب بھی وہ بٹ کوائن اگر وہ مائن کرنا چاہتے ہیں تو ان کو جو ہے اس ایگزسٹنگ بلاک چین میں جو کمپیوٹر کا سسٹم پڑے ہیں ان میں اپنا ایک نیو سسٹم ایڈ کرنا پڑے گا، اور اس کو باقی بلاک چین کے کمپیوٹر سے کنیکٹ کر کے اس میں جو ہے ویریفائی اور ویریفیکیشن کرنی پڑے گی۔ تو یہ ایسا خود میں ایک بہت بڑا مہنگا پروسیس ہے، اور عام بندے کے لیے تو بہت زیادہ مشکل ہے۔ اس لیے مختلف کمپنیاں جو ہیں بٹ کوائنز کو مائن کرتی ہیں، ایکسچینج کرتی ہیں، بیچتی ہیں، یا دوسری ٹریڈنگ جو ہوتی ہے اس کی ہوتی ہے۔